बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि जुल्फिकार भुट्टो की फांसी से मुतालिक सदारती रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट की तफसीली राय जारी कर दी गई है। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ने 48 सिफात पर मुश्तमिल राय तहरीर की। जस्टिस सरदार तारिक मसूद, जस्टिस मंसूर अली शाह तहरीरी राय में इजाफी नोट देंगे। शफाफ ट्रायल के बगैर मासूम शख्स को फांसी पर चढ़ाया गया। तफसीली तहरीरी राय के मुताबिक जुल्फिकार अली भुट्टो के खिलाफ जब केस चलाया गया उस वक्त अदालतों की आईनी हैसियत ही नहीं थी। इसी पर मज़ीद बात कर लेते हैं हसीब मालिक से। जी हसीब, आगाह कीजिएगा। देखिए, ये जुल्फिकार अली भुट्टो की फांसी से मुतालिक सदारती रेफरेंस पर ये सुप्रीम कोर्ट की जानिब से 48 सफ़ात पर तहरीरी राय जारी कर दी गई है और इसके अंदर ये कहा गया है कि जस्टिस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस मंसूर अली शाह तहरीरी राय में इजाफी नोट जो है वो अपना देंगे। इसके साथ साथ तहरीर राय में ये भी कहा गया है कि जुल्फिकार अली भुट्टो के खिलाफ जब केस चलाया गया उस वक्त अदालतों की आईनी हैसियत ही नहीं थी, जबकि जुल्फिकार अली भुट्टो के खिलाफ जब केस चलाया गया उस वक्त मुल्क में मार्शल लॉ था और मुल्क और उसकी अदालतें उस वक्त मार्शल लॉ की कैदी थी। तफसीली राय में ये कहा गया कि आमिर की वफादारी का हल्फ उठाने वाले जज की अदालतें फिर अवाम की अदालतें नहीं रहती, जबकि जुल्फिकार अली भुट्टो की फांसी के फैसले का बराह रास्त फायदा जो था वो उस वक्त के बाद में जो सदर मुंतखब हुए थे, बने थे, उस वक्त जो सदर थे ज़ियाउल हक उनको हुआ था। जबकि तहरीर राय में ये भी कहा गया कि अगर जी ठीक है हसीब, बहुत शुक्रिया आपका। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि ट्यूबवेल्स के शमसी तवानाई पर मुंतकिल करने से किसान खुशहाल होगा। बलूचिस्तान के ट्यूबवेलों के लिए वफाकी हुकूमत ने 10 साल में 500 अरब रुपए दिए हैं। हर साल पैसा आता रहा लेकिन बिजली के बिल अदा नहीं हुए। उन्होंने कोयटा में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मज़ीद भी कहा कि सोलर से पैदा होने वाली बिजली पन बिजली से भी सस्ती है। किसानों को सोलर पैनल मुहैया किए जाएंगे। जिनके ट्यूबवेल्स जिनको हम जो बिजली जो उनसे आती है अपना फ्रिज से उससे हटा के शमसी तवानाई पे हम लेके जाने का आज अभी मुआहदा हुआ है वफाक के दरमियान और बलूचिस्तान हुकूमत के दरमियान। इससे 28,000 किसान मुस्तफ़ीद होंगे। अगर पिछले 10 साल का तखमीना लगाया जाए तो औसतन 500 अरब रुपए वफाक के ज़ाया हो गए, चूँकि बिजली के बिल मिलते नहीं थे और किसानों को कभी 2 घंटे कभी 3 घंटे बिजली मिलती थी, वो सारी बिजली यानी गायब चोरी होती थी। 3 महीने में मार का सर करेंगे तो हम इंशाअल्लाह इनको इस्लामाबाद बुलाकर पब्लिकली इसकी तहसीन करेंगे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी 3 रोज़ा दौरे पर लाहौर पहुंच गए। गवर्नर पंजाब सलीम हैदर और दीगर बीपी रहनुमाओं ने एयरपोर्ट पर इस्तकबाल किया। सदर जरदारी से गवर्नर हाउस में पंजाब की पार्लिमानी पार्टी की मुलाकात। पंजाब में तंजीम नौ का जायजा लिया गया। गवर्नर पंजाब ने सदर मुमलिकत को पंजाब की सूरत हाल से भी आगाह किया है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कहना है कि खैबर पख्तूनख्वा से लेकर बलूचिस्तान तक फिर दहशतगर्दी सर उठा रही है। खैबर पख्तूनख्वा के बजट से ऐसी तंजीमों को फंडिंग मिलेगी तो दहशतगर्दी का कैसे मुकाबला करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत दहशतगर्दों का मुकाबला करने की बजाय सहूलतकार बनी रही। सिक्योरिटी सूरत हाल बेहतर ना की गई तो मुआशी चैलेंजेस हासिल नहीं हो सकेंगे। बलूचिस्तान तक एक बार फिर दहशत गर्दी की जो तंजीमें हैं वो अपने सर उठा रहे हैं। इस किस्म की ऑर्गेनाइजेशंस को फंडिंग मिलेंगी तो किस किस्म का आप समझते हो कि हम इनका मुकाबला करें। पख्तूनख्वा की हुकूमत आज से नहीं 15 साल से दहशत गर्दों का मुकाबला करने के बजाय उनका सहूलतकार बन जाएंगे। सिक्योरिटी सिचुएशन को बेहतर करने का कोशिश नहीं किया गया तो सिक्योरिटी का सिचुएशन हमारा मुआशी हालात से डायरेक्टली लिंक्ड है। और जो आपका इससे पहले सवाल है कि गरीब तर होते जा रहे हैं, अगर हम मुआशी मौके नहीं बनाते इनके लिए तो वो अचीव नहीं कर सकेंगे। मैं नहीं समझता हूँ कि दौरा अफ़गानिस्तान से आपके मसले हल हो जाते हैं। शायद ये इम्प्रेशन है कि आप एक जहाज़ पकड़ के वहाँ जाएं और सारे मसले हल हो जाएंगे। वैसे आपको याद होगा एक चाय का कप भी पिया गया। अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के बीच के मसले हैं, हमारे अवाम के फ़ायदे में है और उनका अवाम के फ़ायदे में है कि हम ये मसले के हल निकालें।
اور کوشش ہمارا یہ ہونا چاہیے کہ ہم حالات کے بہتری کی طرف لے کے جائیں. وزیر اعظم کا بہت اچھا فیصلہ ہے کہ انہوں نے یہ اے پی سی کا موقع دیا جہاں نہ صرف پیپلز پارٹی مگر ساتھ ساتھ دوسری جماعتیں بھی آ کے اپنا موقف ضرور دیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا. اجلاس میں نیشنل ایکشن پلان کے مطابق قومی سلامتی کے اقدامات کا جائزہ, ممکنہ سیلاب سے نمٹنے کے لیے حکومت پنجاب کے پیش کے اقدامات پر بھی بریفنگ. پنجاب سیف سٹی پروجیکٹ سمیت سیکیورٹی کے مجموعی اقدامات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا. وطن عزیز کی خدمت اور حفاظت کے لیے ہم ایک ٹیم ہیں. مریم نواز کی جانب سے ایسا کہا گیا ہے کہ بہت سے عناصر امن و امان کی صورتحال خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جسٹس طارق محمود جہانگیری کے خلاف سوشل میڈیا مہم پر توہین عدالت کا یہ کیس ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیمرا اور پی ٹی اے کو نوٹس جاری کر دیا ہے. عدالت نے صحافیوں کو بھی نوٹس جاری کر دیا ہے. کیس کی سماعت گرمیوں کی چھٹیوں کے بعد کے لیے ملتوی کر دی گئی. ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب, ایسا نہیں چلے گا. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے ایسا کہا گیا. ہم اس مہم کو برداشت نہیں کریں گے. ہم نے پہلے بھی ایکشن لیا, کسی نے کوئی سبق نہیں سیکھا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے جو بھی اس مہم میں ملوث نکلا اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ. فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل پر نظر ثانی درخواستوں کی سماعت. لاہور ہائی کورٹ بار کی طرف سے پیش ہونے والے حامد خان کی فریق بننے کی درخواست منظور. حامد خان کو فریق بنانے پر آپ کیا کہتے ہیں؟ عدالت کا وکیل فیصل صدیقی سے استفسار. مجھے مشکل میں نہ ڈالیں, میں نے کیس براہ راست نشر کرنے کی متفرق درخواست دائر کی ہے. سماعت براہ راست نشر کرنے کی سہولت صرف کورٹ روم 1 میں ہی موجود ہے. جسٹس امین الدین کی جانب سے ایسا کہا گیا ہے. فیصل صدیقی نے سماعت براہ راست نشر کرنے کی درخواست واپس لے لی ہے. لاہور ہائی کورٹ بار کی فریق بننے کی استدعا منظور کی جاتی ہے. سپریم کورٹ کا حکم نامہ جاری کر دیا گیا. سندھ ہائی کورٹ میں ملک میں انٹرنیٹ اور ایکس کی بندش کے خلاف درخواست. ایکس بحال نہیں ہو سکتا, یہ ملک کی سلامتی کے لیے خطرہ ہے. وزارت داخلہ کا یہ جواب سامنے آیا ہے. ایکس پر پابندی سے پہلے تمام قانونی تقاضے پورے کیے جائیں. وزارت داخلہ کی جانب سے ایسا کہا گیا. پاکستان میں ایکس پابندی آرٹیکل 19 کی خلاف ورزی ہے. جبکہ آپ کو مزید بتائیں کہ آزادی اظہار رائے پر قانون کے مطابق کچھ پابندی بھی ہوتی ہے. وزارت داخلہ کی جانب سے ایسا کہا گیا ہے. سوشل میڈیا یا خاص طور پر ایکس پر ملکی اداروں کے خلاف نفرت انگیز مواد اپلوڈ کیا جاتا ہے. ایکس ایک غیر ملکی کمپنی ہے جس کو متعدد بار قانون پر عمل درآمد کا کہا ہے. وزارت داخلہ کی جانب سے مزید کہا گیا ہے کہ وزارت داخلہ کے پاس عارضی طور پر ایکس کی بندش کے سوا کوئی راستہ نہیں تھا. اب آپ کو بتائیں گے صحافی ارشد شریف کے قتل شناخت میں غلطی کا نتیجہ نہیں تھا. کینیا کی عدالت کا پولیس اہلکاروں کے خلاف کارروائی کا حکم. کینیا کی عدالت نے صحافی ارشد شریف کے قتل پر اہلیہ کی دائر درخواست پر فیصلہ سنا دیا ہے. کینیا کی حکومت کو واقعے کے ذمہ دار پولیس اہلکاروں کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کرنے کا حکم جاری کیا گیا ہے. کینیا کی ہائی کورٹ کے جج جسٹس ٹیلا موٹو نے فائرنگ کو انسانی حقوق کی خلاف ورزی اور غیر قانونی قرار دے دیا ہے. وزیر داخلہ محسن نقوی کا پروٹیکٹڈ صارفین کو نان پروٹیکٹڈ کیٹیگری میں شامل کرنے پر تشویش کا اظہار کیا گیا ہے. محسن نقوی نے پروٹیکٹڈ صارفین کو ریلیف دینے کے لیے تمام ڈسکوز کا ڈیٹا طلب کر لیا. ایف آئی اے کے تمام ڈائریکٹرز ڈسکوز کے ڈیٹا کو چیک کر کے رپورٹ پیش کریں. محسن نقوی کی جانب سے ہدایت جاری کی گئی. محسن نقوی نے 3 روز میں ایف آئی اے ڈائریکٹرز کو تمام شواہد جمع کرانے کا ٹاسک بھی سونپ دیا ہے. پاکستان بھر کے ڈائریکٹرز ایف آئی اے کو پروڈیٹا سسٹم کا ریکارڈ جمع کروانے کا حکم جاری کیا گیا ہے. تمام شواہد کی جامع رپورٹ وزیر اعظم کو پیش کی جائے گی. پروٹیکٹڈ صارفین سے زیادتی کا ازالہ ضروری ہے, وزیر داخلہ کی جانب سے کہا گیا ہے. وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس میں اوور بلنگ کے ایشو کا جائزہ لیا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے عوام کے لیے بڑا تحفہ. 500 یونٹ تک بجلی استعمال کرنے والے صارفین کو سولر پینلز دینے کا منصوبہ. وزیر اعلیٰ پنجاب نے سولر پینلز کی فراہمی کے روشن گھرانہ پروگرام کی منظوری کے لیے کل کابینہ کا اجلاس بلا لیا ہے. پنجاب کابینہ سولر پینلز کی فراہمی کے منصوبے کی کل باضابطہ منظوری دے گی. سولر پینل کی لاگت کا 90% پنجاب حکومت ادا کرے گی جبکہ 10% صارف دے گا. سولر پینل 5 سال کی آسان اقساط پر صارفین کو فراہم کیے جائیں گے جبکہ سردیوں میں سولر پینل کی قسط نسبتاً کم ہوگی. پینل حکومت دے گی. وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈا پور نے کہا ہے کہ گورنر بڑی بڑی باتیں کرتے تھے, اتنی اوقات ہے کہ بجلی کے بل ادا نہیں کر پا رہے, گھر کو گورنرز ہاؤس ڈکلیئر کر دیا. وہ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. کچھ اور کام بھی شروع کر دیے ہیں ان 100 دنوں میں, تو 2028 تک 800 میگا واٹ اور بجلی ہم بنا لیں گے خود.
जिसका रैशन से कोई ताल्लुक नहीं होगा, उसको फिर हम लेके जाएंगे तो ट्रांसमिशन लाइन इंडस्ट्री में, और हम आधी कीमत पे जब देंगे बिजली तो सारी बात इंडस्ट्री आएगी, उससे में रेवेन्यू भी आएगा, रोजगार भी आएगा। बाकी रोजगार के लिए हमने बहुत बड़ा पैकेज दिया, तकरीबन 1 लाख नौजवानों को हम बच्चियों को रोजगार दे रहे हैं, इंटरेस्ट फ्री लोन दे रहे हैं। हमें थोड़ा इशू है, हमने कुछ ऑफिसर्स की डिमांड की है लेकिन वो हमें नहीं दिए जा रहे हैं यहाँ से, कि हमारा अपना एक सूबा है और उसके अंदर बाकी सूबों को अफसरान मर्जी के दिए जा रहे हैं, हमें नहीं दिए जा रहे। खान साहब की जो तहफुजात है बिल्कुल ठीक है, उनकी मुलाकात के लिए जब अदालत ने आर्डर दिया हुआ है वो नाम देते हैं, वो नाम निकाल लिए जाते हैं। इसके अलावा उनको मॉनिटर किया जा रहा है, इदारों के जरिए मॉनिटर किया जा रहा है, उसको उन्होंने केस भी किया हुआ है। इतनी बड़ी बड़ी बातें, इतने बड़े बड़े दावे करने के बाद हालत ये है कि अपने घर के बिजली के बिल पे नहीं कर रहे और बिजली का बिल पे करने के लिए फिर घर को गवर्नर हाउस डिक्लेयर कर दिया है। ये इसकी औकात है, तो मैं पहले जिसे कह रहा था कि इसकी यही औकात है। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा कि जाली हुकूमत से सच की तवक्को नहीं की जा सकती। रियासत के टूल्स को रियासत के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है। तमाम इदारों को चाहिए कि अपने हदूद में काम करें। वो सरगोधा में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। जाली हुकूमत एक झूठे आदमी से आप क्या तवक्को करेंगे? आपके जो मुसल्लह अफवाज है वो आपकी रियासत नहीं है, वो औजार है रियासत के। सब इदारे वो अपने अपने हदूद में रहे। आइन और कानून की बालादस्ती होनी चाहिए। आइन और कानून नहीं होगा, मुल्क नहीं चल सकता। यह वाली पुलिस है, उसको प्रेशराइज किया गया था और वहाँ पे इस्लामाबाद गए थे, 2 पुलिस के लोग गए थे, 7 इस्लामाबाद पुलिस के थे और सादे कपड़ों में नामालूम अशखास मेरे घर पे उन्होंने रेड किया था। मेरे खिलाफ वारंट निकाले गए थे और वो एक रूटीन का इशू था।